हवाले से आज पाकिस्तान का 77वां जश्न आज़ादी मुबारक और आज हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सूबाई वज़ीर ख़जाना जनाब मियाँ मुज्तबा शुजाउर रहमान साहब, जिनसे हम बात करेंगे आज वो क्या पैगाम देने जा रहे हैं आज़ादी के इस पुरमसरत मौका पर। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा का दबंग ऐलान नौजवान नस्ल के लिए आया, वो क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अहले वतन को पाकिस्तान का 77वां यौम आज़ादी पे दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ज़िंदा कौमें जो हैं अपना आज़ादी के दिन जो हैं वो इसी जोश व खरोश के साथ और वलवले के साथ मनाते हैं, जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह आज सारी कौम जो है वो अपना 77वां यौम आज़ादी जो है वो मना रही है। और आज यौम आज़ादी के मौके पे हम तजदीद अहद करते हैं कि जिस तरह हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे असलाफ़ ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सरबराही में कुर्बानियाँ दे के और आग और खून का ये दरिया पार करके ये मुल्क पाकिस्तान हासिल किया था, तो आज हम ये तजदीद अहद करते हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की क़ियादत में, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की क़ियादत में और मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की क़ियादत में और मियाँ हमज़ा शहबाज शरीफ साहब की क़ियादत में इंशाअल्लाह ताला इस पाकिस्तान को जो कायद आज़म और अल्लामा इकबाल ने जो ख्वाब देखा था उसकी ताबीर बनाएंगे। इस पाकिस्तान को इंशाअल्लाह ताला जो है अमन, तरक्की और खुशहाली का गहवारा बनाएंगे। इस पाकिस्तान को इंशाअल्लाह ताला तरक्की की राहों पे गामज़न करेंगे और तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक ये पाकिस्तान जो है वो तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में आके खड़ा नहीं हो जाता। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो और हमारे कायदीन को और हम सब को ये हिम्मत और तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम आपस में इत्तेफाक, मोहब्बत, प्यार और खलूस के साथ मिल के अपने इस वतन अज़ीज़ को अज़ीम से अज़ीम तर बनाने के लिए दिन रात कोशा रहें। मियाँ साहब, बहुत सी पॉलिसियाँ वही हैं अपना लैपटॉप, एजुकेशन के हवाले से, तो बेरोज़गारी के हवाले से जो बुनियादी मसाइल हैं इस वक्त नौजवान नस्ल का, उस हवाले से क्या पैगाम दे रहे हैं? इसमें ख़ुद रोज़गार स्कीम की बहुत सारी स्कीमें लॉन्च की जा रही हैं। जो सूबाई लेवल पे पंजाब में मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा हमारी पहली ख़ातून वज़ीर आला हैं, उनकी सरबराही में, और वफाक में वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में ये ख़ुद रोज़गार स्कीम के प्रोग्राम्स हैं। उसके अलावा जो है वो ओवरऑल कोशिश ये की जा रही है कि प्राइवेट सेक्टर में जो है वो ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस के तमाम जो कारोबारी इदारे हैं उनको जो है फैसिलिटेट किया जाए, नई इंडस्ट्री लगे, पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो मुतहरिक हो, इकॉनमी में बेहतरी आए, मईशत में बेहतरी आए। उससे ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा। CPEC जो है उसका CPEC 2 के मंसूबे का इजरा किया जा रहा है चाइना के साथ मिल के। जैसे कि CPEC का जो पहला मंसूबा था उसमें भी लाखों लोगों को नौकरियां मिली थी, तो यह CPEC 2 का मंसूबा है। इसी तरह सऊदी अरेबिया भी जो है वो $5 अरब से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेके आ रहे हैं। UAE पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स करना चाह रहा है, टर्की पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स करना चाह रहा है, तो कतर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स करना चाह रहा है। तो इंशाअल्लाह ताला जब ये फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पे आएंगी तो ज़ाहिर है इसमें आपके नए प्रोजेक्ट्स लगेंगे, कारखाने लगेंगे, बड़े बड़े इंडस्ट्रियाँ लगेंगी, तो उसमें लाखों लोगों को हर लेवल पे रोज़गार है जो मुहैया होगा। और जो ख़ुद रोज़गार स्कीम है उसमें लोग गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करेगी जो पढ़े लिखे नौजवान हैं कि वो अपने छोटे छोटे कारोबार इस्टेब्लिश कर सकें। मियाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ लवर्स के हवाले से बहुत से काम किए मियाँ शहजाद साहब ने, मलिक अरशद साहब ने, शुमाली लाहौर में नहीं पूरे लाहौर में, इनके किरदार को पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मजबूत परचम उठाए हुए कैसे देखते हैं? मलिक अरशद साहब हमारे बहुत सीनियर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमारे रहनुमा हैं, शुमाली लाहौर की पहचान है। इसी तरह मियाँ शहजाद साहब भी सीनियर साथी हैं हमारे, और शुमाली लाहौर की नहीं बल्कि मैं समझता हूँ कि ये दोनों भाई मेरे जो हैं मलिक अरशद साहब भी और मियाँ शहजाद साहब भी पूरे लाहौर में ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पहचान है और इनकी बहुत खिदमात हैं, बहुत मेहनत है इनकी।
اور پارٹی اور نہ صرف میں تو خود ایک کارکن ہوں مگر ہماری لیڈرشپ بھی ان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. پاکستان مسلم لیگ سے محبت کرنے والی خواتین بھی آج یہاں پہ موجود ہیں. جی ماشاء اللہ. ان کے لیے بھی خصوصی پیغام. جی ہماری بہنیں ہیں, ہمیشہ مشکل وقت میں بھی اور اچھے وقت میں بھی ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں, اور خواتین کی بھی اتنی ہی جد و جہد ہے اس پاکستان کے بننے میں جتنی کہ مردوں کی ہے. انہوں نے بھی بہت قربانیاں دی ہماری خواتین بہنوں نے, اور آج بھی جب بھی ان کو آواز دیتے ہیں ہم اور جب ضرورت پڑتی ہے تو یہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہوتی ہیں. شکریہ. جی میاں شہزاد صاحب, آج آپ کیا کہیں گے؟ 14 اگست عالمی دن منایا جا رہا ہے اور سرزمین پاکستان سے آپ کی بھی بڑی محبت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے قائد نے سب کچھ کہہ دیا ہے, میرے کہنے کی تو کوئی بات نہیں. میں اتنا پیغام دوں گا کہ ہمارے بڑوں نے یہ بنا کے دے دیا ہے, بچوں اس کی حفاظت کر لو, اس کو سنبھالنا آپ کا کام ہے. اس کو جتنی جدوجہد آپ کریں گے اتنی یہ کامیابی پہ جائے گا, اور دنیا پہ یہ اسی کا نام ہوگا, پاکستان زندہ باد. الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ان شہداء کو خراج تحسین پیش کروں گا جنہوں نے 14 اگست کے حوالے سے بے شمار قربانیاں دی. ہمیں چاہیے کہ ان کی قربانیوں کے صلے میں پاکستان کی خوشحالی کے لیے اجتماعی طور پر بھی اور انفرادی طور پر ایسے کام کریں کہ جو ملک کی خوشحالی ہے. اس کے لیے میں ایک پیغام اہم ترین دینا چاہوں. آج کل صرف ایک پیغام سب سے زیادہ چلا ہے, ارشد ندیم ارشد ندیم ارشد ندیم. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا پورے پاکستان ارشد ندیم بن سکتا ہے. ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا ارشد ندیم نے کیا کیا تھا. ارشد ندیم نے اپنے گیم پر فوکس کیا تھا. جو بھی آدمی کسی ایک چیز پر فوکس کرے گا وہ کامیاب ہوگا. پہلے 50 میٹر پر 55 پر 66 پر اس نے اپنی گیم پر ہی فوکس کیا اور جیت گیا. جو بھی نوجوان اپنی گیم پر فوکس کرے, خواہ بزنس ہو یا کوئی گیم ہو, اس پر فوکس کرے گا تو ہر چیز وہ جیت جائے گا. اس لیے پاکستان کی خوشحالی کے لیے اپنے کام پر فوکس کریں اور مستقبل مزاجی کے ساتھ کام کریں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب کام رہیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب, سب سے پہلے میں اپنی پوری قوم پاکستانی عوام کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ جو ہمارا یہ پاکستان ہے یہ ایک آزاد ملک ہے. تو جو ہمیں ادھر ایک آزاد شہری ہیں, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہمارے بڑوں نے مل کے پاکستان بنایا تھا, قربانیاں دی تھی, انشاءاللہ اب جو پریشانی ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ انشاءاللہ دور ہونے والی ہیں. انشاءاللہ پاکستان زندہ باد. جی, پاکستان نون لیگ کی طرف سے میاں نواز شریف کی طرف سے سب کو جشن آزادی مبارک. امت مسلمہ کی طرف سے سب کو جشن آزادی مبارک. ہمارے ساتھ لیڈیز ورکر بہت زیادہ اکٹھی ہوئی ہیں. نواز شریف زندہ باد, جشن آزادی زندہ باد. بہت اچھا فیل کر رہی ہوں. میاں جی آئے ہو, میں یہاں پہ میاں مصباح ظہور رحمان جی اور ہم نواز شریف لورز کی طرف سے آئے ہوئے ہیں. جی, میرے میاں صاحب بھی آئے ہوئے ہیں. میرے میاں صاحب بھی آئے ہوئے ہیں, اور میں جو ہے وہ بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے ٹائم دیا کہ میں بات کر سکوں. ہم جشن آزادی کے حوالے سے یہاں پہ سب اکٹھے ہوئے ہیں, اور بہت اچھا ماحول ہے یہاں پہ, ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے. پاکستان زندہ باد.